जिस जिले का बच्चा पोलियो से रह गया वहां के DHO के खिलाफ कार्रवाई होगी। वज़ीर आला सिंध का ये बड़ा हुक्म है। पोलियो वैक्सीन से इनकार मंजूर नहीं, वालिदैन को भी खबरदार कर दिया। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। 3 फरवरी से शुरू होने वाली इंसदाद पोलियो मुहिम पर बड़े फैसले किए गए। वज़ीर आला का पोलियो केसेस में इजाफे पर इजहार तशवीश। कहा, इंसदाद पोलियो मुहिम में किसी किस्म की कमी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। बात करेंगे इस पर आजिज़ जमाली से, अपडेट कीजिएगा। जी हाँ, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत पोलियो केसेस के हवाले से, पोलियो मुहिम चलाने के हवाले से पोलियो टास्क फोर्स का एक इजलास हुआ है। इस इजलास में काफ़ी अहम अफसरान शरीक थे। सूबाई वज़ीर सेहत अज़रा पेचू शरीक थी। इजलास में वज़ीर आला सिंध का कहना था कि जिस भी ज़िले में बच्चा पोलियो से रह गया वहाँ के DHO के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और उनका ये कहना था कि 3 फरवरी से जो इंसदाद पोलियो मुहिम शुरू की जा रही है उसके बारे में तमाम डिप्टी कमिश्नर, तमाम अजला के और वो तमाम जो SSPs हैं और तमाम आला हुकाम जो हैं वो ऑन बोर्ड होंगे और पोलियो केसेस को कंट्रोल करने के लिए UC सतह पर ये मुहिम चलाई जा रही है। वज़ीर आला सिंध ने इस हवाले से ये भी उनका कहना था कि ये मुख्तलिफ इलाकों से ये रिपोर्ट्स मौसूल होती हैं कि पोलियो ड्राइव के दौरान मुदाखलत होती है, बाज़ लोग रुकावटें डालते हैं, तो ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। और जिस भी डिप्टी कमिश्नर ने पोलियो मुहिम के दौरान पोलियो टीमों के साथ ताउन नहीं किया या किसी भी किस्म की रुकावट में सपोर्ट नहीं किया तो उस डिप्टी कमिश्नर के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। ये जो पोलियो मुहिम 3 फरवरी से शुरू होगी, 9 फरवरी तक जारी होगी और सिंध के तमाम अजला में ये पोलियो ड्राइव चलती रहेगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। जामिया उर्दू के सिक्योरिटी गार्ड जावेद हुसैन ने MPhil की डिग्री हासिल कर ली। जावेद हुसैन कहते हैं कि सुबह के औकात में पाबंदी से क्लासेस लेता था और रात को सिक्योरिटी गार्ड की ड्यूटी अंजाम देता था। हौसला, हिम्मत और लगन से आज डिग्री हासिल की। इस हवाले से मजीद जान लेंगे सैयद जुबैर राशिद से। हाँ जी बिल्कुल, देखिए देर आए दुरुस्त आए। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी की 13 साल बाद 5वीं सालाना तकसीम इस्नाद की तकरीब का इनकाद आज गवर्नर हाउस सिंध में किया गया है। और मैं आपको ये भी बताऊं कि गवर्नर हाउस सिंध में आज जो तकरीब मुनक़िद की गई है सालाना तकसीम इस्नाद की, इसमें वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के सिक्योरिटी गार्ड जावेद हुसैन ने MPhil की जो डिग्री है वो हासिल कर ली है। यकीनन जब हौसले होते हैं, नीयत होती है तो अल्लाह ताला रास्ते आसान कर देता है और कोई चीज़ जो है वो मुश्किल नहीं होती। जावेद हुसैन से आपकी बात कराते हैं। ये वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी में बतौर सिक्योरिटी गार्ड अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं और इन्होंने अपनी जॉब के साथ, अपनी मुलाजमत के साथ MPhil की जो डिग्री है वो भी वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी से ही मुकम्मल की है। सबसे पहले तो जावेद आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। क्या ये डिग्री है, यकीनन MPhil की पढ़ाई बड़ी मुश्किल होती है और फिर दूसरा आप जॉब भी करते हैं, गार्ड के तौर पे फ़राइज़ अपने अंजाम देते हैं, किस तरीके से आपने अपने वक्त को यूटिलाइज़ किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं इस इदारे का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ इस प्लेटफार्म से और आप सबका कि जिन्होंने उन्होंने मुझे कवरेज दी और ये मुझे मौका दिया बात करने का और बाकी लोगों को दिखाने का और सुनाने का। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोबारा से कहूँगा कि खुशी इतनी है कि मेरे से बोला नहीं जाता। ये डिग्री हासिल करना इतना आसान नहीं है। तो मेरा नाम जावेद हुसैन है, मैं सखर पनवाकिल से ताल्लुक़ रखता हूँ। यहाँ पर मैं 2007 में मुलाजमत के हिसाब से आया और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मुलाजमत मिली और चूँकि ये तालीमी इदारा था तो मुझे बचपन से पढ़ाई का शौक़ था, तो मैंने इंटर तो मैंने सखर बोर्ड से की हुई थी। तो यहाँ पर मैं 2011 में BA यहाँ से किया, 2015 में MA सिंधी किया। इसके बाद मैं 2017 में एनरोलमेंट इसमें MPhil में हुई और कोरोना क्राइसिस की वजह से थोड़ा लेट हुआ प्रोग्राम, तो 2022 में अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं MPhil की डिग्री हासिल कर चुका हूँ। बाकी जो है दुनियादारी के मामलात भी देखने पड़ते थे। बहरहाल ये बहुत मुश्किल वक्त था जो मैंने
गुजारा। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे वो याद नहीं है कि मैंने क्या किया, लेकिन मुझे आज वो खुशी है कि जो मैंने किया वो मुझे मिल गया। ज़बरदस्त। क्या मैसेज देंगे? यकीनन आपकी ये जो काविशें हैं जिसकी वजह से आज आपको डिग्री मिल रही है और फिर प्रोफेशन को साथ लेकर चलना, जो दीगर लोग हैं उनको क्या मैसेज देंगे? सर मैं ये कहूँगा कि तालीम की कोई उम्र नहीं है, और तालीम के लिए कोई भी बंदा जो है वक्त निकाले तो उसकी कामयाबी उसके कदमों में है। कामयाबी की कोई हुदूद नहीं है, कोई उम्र नहीं है, और यकीनन अगर आप अपनी तालीम के लिए जो है वक्त निकालते हैं तो आप के तमाम तर जो ख्वाब हैं वो बाय तकमील को जा पहुँचते हैं। और यही एक खूबसूरत सी मिसाल हमें जावेद हुसैन की दिखाई देती है, जो कि रात के वक्त अपनी सिक्योरिटी गार्ड की ड्यूटी अंजाम देते थे और सुबह के वक्त जो है अपने क्लासेस बाकायदगी से जो है उर्दू यूनिवर्सिटी में हासिल करते थे। ताहम आज इनको एमफिल की जो डिग्री है वो तफवीज़ कर दी गई है, जिस पर इन्होंने खुशी का इजहार किया है। जी, ट्रेनों के एसी डिब्बों में कीड़े मकोड़ों की भरमार हो गई है। ट्रेन में सफाई ना होने की वजह कीड़े मकोड़े बढ़ने लगे हैं। ट्रेनों की हालत के बारे में मज़ीद तफसीलात जान लेंगे। हमारी नुमाइंदा अक्सर शाहिद हमारे साथ मौजूद है। बताइएगा अक्सर। जी बिल्कुल, महंगो टिकटों के बाद जो वो कराची रेलवे स्टेशन से रवाना होने वाली ट्रेनों में जो है वो मुसाफिरों को सहूलियात का फुकदान है। सफाई सुथराई के इंतजाम ना होने के बराबर हैं। सिटी 21 के फुटेज में देखा जा सकता है कि ट्रेन के ऐसे स्टैंडर्ड के डिब्बों में जो वो किस तरह कीड़े मकोड़े खटमल कॉकरोच जो है वो चलते हुए नजर आ रहे हैं। खवातीन हो या मर्द हो, सफर करना जो है वो मुश्किल हो जाता है। बच्चे जो है वो काफी परेशानी का सामना करते हैं, सोने से सो नहीं पाते हैं। ये देखा जा रहा है कि जो खटमल और कीड़े मकोड़े हैं वो इस वक्त जो है वो ऐसी स्टैंडर्ड इकोनॉमिक क्लास या बिजनेस क्लास के डब्बों में जो है वो मुसाफिरों के साथ सफर करते हुए नजर आते हैं। रेलवे इंतजामिया की गफलत जो है वो इस वक्त मुंह बोलता सबूत है कि सफाई सुथराई के इंतजाम बेहतर ना होने के बाद जो है वो ट्रेनों में कीड़े मकोड़ों की बहुतायत जो है वो जन्म लेने लगी है। और ये कीड़े मकोड़े जो है वो मुसाफिरों के सफर में जो है वो उनको मुश्किलात का सामना करते हैं। बजाय कि वो अपना सफर एंजॉय कर सकें, बल्कि पूरे रास्ते अपना सामान और अपने आप को जो है वो बचाते हुए जो है वो सफर करते हैं और फिर जो है वो इस तरीके की मुश्किलात का सामना होता है। मुसाफिर शिकायत करते हैं कि महंगे टिकट के बावजूद भी सफाई सुथराई के इंतजाम बेहतर नहीं है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अक्सर शाहिद। डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल ताहा सलीम ने जिला वस्ती के वासियों को खुशखबरी सुना दी। कहते हैं कि सिंध गवर्नमेंट गुजर नाले की सड़कें तामीर करने जा रही है, जो लियारी एक्सप्रेसवे से मुंसलिक की जाएंगी। नेशनल हाईवे अथॉरिटी से इजाज़त हासिल कर ली है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे रिजवान अहमद से। जी बिल्कुल, रमज़ानुल मुबारक की आमद है और इस सिलसिले में कराची इंतज़ामिया पर रमज़ानुल मुबारक में ज़िम्मेदारी जो है वो बढ़ जाता है। गदागरी का खात्मा हो, प्राइस चेकिंग हो या ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाना हो, इस सिलसिले में जो DCs हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं और उनका मातहत अमला है वो हमें सरगर्म अमल दिखाई देते हैं। ख़ासतौर पर अगर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की बात की जाए तो 4-6 महीने की जो कारकर्दगी है यहाँ की वो दीगर अजला के मुकाबले में काफ़ी बेहतर दिखाई देती है। हमारे साथ DC सेंट्रल ताहा सलीम मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आपने दोबारा चार्ज संभालते ही जो है वो गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज़ किया था, वो किस नहज पे पहुंचा? बहुत शुक्रिया आपका, आप मौका देते हैं हमेशा। और आपको भी याद होगा कि पहले भी हम कोशिश करते थे कि इसको रोकें और काफ़ी हद तक कामयाब भी होते थे। और दोबारा जब चार्ज लिया तब भी यही हुआ कि हमारे पास जो डाक आती है और कंप्लेंट्स थी, उसमें अगर 10 कंप्लेंट्स आ रही हैं तो मेरे ख्याल से 7 से 8 ऐसी आती थी जो बिल्डिंग कंट्रोल के ऊपर होती थी। ये इतना इनग्रेव्ड हो गया है चीज़ के अंदर कि हर जगह पे आपको दिखी, लियाकताबाद हो, नाज़माबाद हो, गुलबर्ग के कुछ ब्लॉक्स हों, उसमें हालात बहुत ख़राब थी। तो अगर मैं देखूं, जब हमने स्टार्ट किया था सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के ताउन से, मेन काम उनका था और वो हमने उनको मावनत दी, तो आपने देखा कि DG साहब भी मुतादिद बार डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल आए। और अब 4 महीने में आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि बहुत लोग अवेयर भी हो गए हैं कि ख़रीद ही नहीं रहे हैं और काफ़ी हद तक ये बंद हो गए हैं। पूरे हद तक 100% कम्प्लीटली बंद नहीं हुए हैं, उसके ऊपर हमारा काम जारी है। लेकिन आई कैन अश्योर यू कि हमारे पास जो भी कंप्लेन करता है हम उसको ज़रूर रिस्पॉन्ड करते हैं और लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ SBCA के साथ मिलकर इसको कर रहे हैं और इंशाल्लाह आपको और बेहतरी दिखेगी। उसके अलावा कमिश्नर साहब की हम हर हफ्ते मीटिंग करते हैं, हमारे साथ सारे DCs को कराची के बुलाते हैं और बुला के बहुत एक्सटेंसिवली 3-3, 4-4 घंटे वो मीटिंग चलती है और उसके अंदर प्राइस चेकिंग के ऊपर ज़्यादातर बात होती है और ये होता है कि किसी तरीके से आवाम को रिलीफ मिले। तीसरी बात आपने डेवलपमेंट की तो इसमें मैं आपको बताता चलूँ, करीमाबाद का अंडरपास का काम जो कि फ़ंड ना होने के से रुक गया था, वो कंप्लीट फंडिंग इस साल की पूरी उसको मिल गई है, काम तेज़ी से हो रहा है। अल्लामा रशीद तुराबी की पूरी फंडिंग साल की मिल गई है, हालांकि अभी हम दूसरे क्वार्टर में ही हैं, तीसरा क्वार्टर शुरू हुआ है
اور اسی طریقے سے ہمارا جو بگیسٹ بریک تھرو ہے وہ یہ کہ NHA نے اجازت دے دی ہے لیاری اور گجر نالے کنیکٹیوٹی کی. تو گجر نالے کی روڈ جو انکمپلیٹ رہ گئی تھی وہ اب کمپلیٹ ہونا شروع ہو جائے گی. سندھ گورنمنٹ بنائے گی اور وہ کنیکٹ کرے گی جا کے لیاری سے. تو جو نارتھ نام آباد کے جتنے لوگ ہیں ان کو اب لیاری پہ چڑھنے کے لیے حسن اسکوائر, عیسیٰ گوٹ یا پھر عیسیٰ نگری یا پھر سراب گوٹ نہیں جانا پڑے گا. وہ یہیں سے آپ کے کیفے پیالہ ہو, لنڈی کوتل ہو یا ضیاء الدین سے جا سکتے ہیں. تو بہت سارے خوشخبریاں سنا رہے تھے DC سینٹرل ڈسٹرکٹ سینٹرل کی عوام کو کہ متعدد منصوبے جو ہے وہ تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پرائس چیکنگ کا عمل جو ہے وہ رمضان سے قبل ہی جو ہے سخت انداز میں جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے, جس کی وجہ سے شہریوں کو ریلیف مل رہا ہے. تاہم ان کا کہنا یہ ہے کہ رمضان المبارک کے حوالے سے جو ہے وہ مزید پالیسیاں مرتب کی جا رہی ہیں اور اس میں تیزی دیکھنے میں عوام کو نظر آئے گی تاکہ عوام کو ریلیف فراہم کیا جا سکے. جی, شہر قائد میں سردی کی لہر میں معمولی کمی آ گئی. محکمہ موسمیات کے مطابق دن کے اوقات میں موسم گرم اور رات میں خنکی محسوس کی جائے گی. 31 جنوری سے درجہ حرارت میں 1 سے 2 ڈگری کمی متوقع ہے. مزید جانیں گے اقصیٰ شیخ سے, بتائیے گا. بالکل, سردی کی حالیہ لہر میں معمولی کمی آئی ہے. دن کے اوقات میں موسم گرم ہے اور رات میں خنکی محسوس کی جائے گی. یہ حالیہ لہر میں جو سردی کی شدت میں کمی آئی ہے کب تک برقرار رہے گی اور کیا دوبارہ سے سردی انٹری دے گی یا بس سردیوں نے اپنا اختتام کہہ دیا, یہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز. ہم ان سے جانتے ہیں. دیکھیں, جنوری کے آخری دنوں میں عموماً اسی طرح سے ہوتا ہے موسم کا ٹرینڈ کہ کراچی میں سردی میں کمی آ جاتی ہے. اب ٹیمپریچر آج 12 رپورٹ ہوا ہے, تو کل اور پرسوں اگلے 3 دن ایٹ لیسٹ یہی 12 سے 14 کی رینج میں ہوگا ٹیمپریچر, اور پھر 1-2 دن ہو سکتا ہے 30-31 کو, پہلی کو, 2 کو تھوڑا سا نیچے آئے 10 سے 12 کی رینج میں. لیکن اس طرح کی سردی اب ہم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ جیسے دسمبر میں پڑی تھی اور پھر جنوری کے شروع کے دنوں میں پڑتی آ رہی تھی. اب آپ نے دیکھا پچھلے 2-3 دن سے اصل میں ہائی پریشر ایریا کی وجہ سے جب بالکل ڈرائی کنٹیننٹل ونڈ ہوتی ہے تو وہ دن کا ٹیمپریچر رائز کر دیتا ہے. یعنی اب گزشتہ 2 دنوں سے جو ریلیٹیو ہیومیڈیٹی تھی وہ 10-12%, 15% اس پہ آ جاتی تھی. تو یوں ٹیمپریچر کل 31 چلا گیا, پرسوں 30 کے قریب تھا. اس طرح سے اب دن کا ٹیمپریچر یعنی اتنا نیچے نہیں آئے گا, وہی آج بھی 30 کے آس پاس چلا جائے گا اور اسی طرح سے اگلے دونوں دنوں بھی 28-29. تو اب کہہ سکتے ہیں کہ کراچی میں سردی کا تقریباً مطلب رخصت ہوا چاہتی ہے. بالکل, سردار سرفراز ہمارے ساتھ موجود تھے جن کا یہی کہنا تھا کہ کراچی سمیت سندھ میں بھی بارش کا کوئی امکان نہیں ہے اور سردی بھی اپنے رخصتی کے وقت پر ہی ہے, وہ رخصت ہو رہی ہے. سردی کا بھی اختتام ہے اور جو ہمارا اگلا ماہ ہے فروری, اس کے اندر دیکھا جائے گا ٹیمپریچر کتنا اوپر جاتا ہے. لیکن جو سرد ترین موسم دسمبر گزرا ہے اور جنوری میں بھی سردی کی شدت برقرار رہی ہے, وہ فروری میں ہمیں دیکھنے کو نہیں ملے گی. جی, آگے بڑھیں. آپ کو بتائیں کہ رواں مالی سال کے 6 ماہ میں گاڑیوں کی درآمد میں 15% سے زائد اضافہ ریکارڈ کیا گیا. 12 کروڑ 40 لاکھ ڈالر کی گاڑیاں درآمد کی گئی ہیں. بسوں اور دیگر ہیوی گاڑیوں کی درآمد میں بھی بڑا اضافہ ریکارڈ ہوا. اسی پر مزید تفصیلات جان لیں گے. بیورو چیف اشرف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, بتائیے گا اشرف. جی, دیکھا جائے ادارہ شماریات نے گاڑیوں کی درآمد کی رپورٹ جاری کر دی ہے جس میں بتایا کہ رواں مالی سال 6 ماہ میں گاڑیوں کی درآمد 15% سے زائد اضافہ ہوا ہے اور رواں مالی سال پہلے 6 ماہ میں 12 کروڑ 40 لاکھ ڈالر مالیت کی گاڑیاں درآمد کی گئی ہیں. اور یہاں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس کے ساتھ بسوں اور دیگر ہیوی گاڑیوں کی درآمد میں بھی بڑا اضافہ ہوا ہے جو کہ 45% اضافے سے 4 کروڑ 88 لاکھ ڈالر پر پہنچ گئی ہیں. اور ساتھ ہی دیکھا جائے سب سے اہم بات کہ رواں مالی سال 6 ماہ میں مکمل تیار گاڑیوں کی درآمد جو 22% کا بڑا اضافہ ہوا ہے جو کہ 17 کروڑ 40 لاکھ ڈالر کے قریب جو ہے مکمل تیار گاڑیاں درآمد کی گئی ہیں. جبکہ گزشتہ مالی سال کی اسی عرصے میں جو ہے 14 کروڑ 60 لاکھ ڈالر کی جو ہے مکمل تیار گاڑیاں درآمد کی گئی تھیں. ساتھ ہی یہاں پہ دیکھا جائے سب سے اہم کہ 6 ماہ میں بسوں اور ہیوی گاڑیوں جو ہیں 3 کروڑ 37 لاکھ ڈالر کی درآمد کی گئی ہیں اور ترقیاتی منصوبوں کمرشل کی طلب کی وجہ سے درآمد بڑھ رہی ہے. ساتھ ہی رواں مالی سال 6 ماہ میں موٹر سائیکل کی جو درآمد ہے 43% اضافے سے 10 لاکھ ڈالر خرچ کیے گئے ہیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ اشرف خان آپ کا. بات کریں اسٹاک مارکیٹ کی تو کاروباری ہفتے کا دوسرا روز ہے اور اسٹاک مارکیٹ میں مندی کے بادل چھا گئے. ہر انڈیکس 1,12,000 کی سطح تک گر گیا ہے. بات کریں گے ایاز رانا سے. ایاز, توقع تو یہ کی جا رہی تھی کہ شرح سود میں جب کمی آئے گی تو معاملات بہتر نظر آئیں گے اسٹاک مارکیٹ میں.
جی بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ جب بات یہی تھی کہ اسٹیٹ بینک کی جانب سے شرح سود میں اگر 2% تک کی کمی متوقع تھی، اگر ہو جاتی تو اس کے بعد مارکیٹ کے اندر ماہرین یہی کہہ رہے تھے کہ ایک اچھی ریلی بنتی ہوئی نظر آئے گی اور سرمایہ کاروں کا جو ہے وہ اعتماد بحال ہوگا. لیکن جو دوسری ایک بات کی دیکھی جا رہی ہے تو مارکیٹ کے اندر لیوریج کی جو پوزیشن ہے وہ بہت زیادہ ہو چکی ہے. اس وقت تک بات کی جا رہی ہے 62 کروڑ روپے تک کے جو سودے ہیں اس وقت اس کو سیٹلمنٹ ہونا ہے، جس کی وجہ سے تو مارکیٹ کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں ایک پریشر بلڈ اپ ہے. جو رول اوور ویک ہے، مہینے کا آخری دن چل رہے ہیں، جس کی وجہ سے مارکیٹ کے اوپر پریشر دیکھا جا رہا ہے. ساتھ ہی شرح سود میں اگر 1% سے زیادہ کی کمی ہوتی تو مارکیٹ کو سہارا مل جاتا، لیکن وہ بھی متوقع نہیں ہو سکی. تو اس وجہ سے مارکیٹ کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام وہ سیکٹر جو اس وقت فیوچر میں ٹریڈنگ جس میں کی جا رہی تھی، خاص کر کے سیمنٹ سیکٹر ہو، فرٹیلائزر کے سیکٹر ہوں، ساتھ ساتھ جو کمرشل بینک ہے اس کے اوپر جو ہے سیلنگ کا پریشر دیکھا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے مارکیٹ میں آج جو ہے مسلسل گراوٹ کا شکار ہے اور مارکیٹ کی جو سطح ہے وہ 1,12,000 تک اب تک گر چکی ہے. مارکیٹ میں صبح بھی ہم نے دیکھا کہ 1500 سے زیادہ پوائنٹس جو ہے وہ 100 انڈیکس میں مائنس ہوئے تھے. اس کے بعد اب اتار چڑھاؤ کا شکار ہوئی ہے مارکیٹ، اور مارکیٹ لگ یہی رہا ہے کہ آج مارکیٹ پر دوبارہ پریشر رہے گا اور مارکیٹ نیگیٹو زون میں ہی ٹریڈ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. کراچی چیمبر نے شرح سود میں 1% کمی کو مسترد کر دیا. کراچی چیمبر کے صدر جاوید بلوانی کہتے ہیں کہ شرح سود میں معمولی کمی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ناکافی ہے. وزیر اعظم نے شرح سود میں واضح کمی کی یقین دہانی کرائی تھی. انہوں نے مزید کہا کہ پھر سے ریلیف نہیں دیا گیا. بجلی اور گیس کی مسلسل بڑھتی قیمتوں نے انڈسٹری کے پیداوار کو متاثر کیا ہے. جو ہم امید لگائے بیٹھے تھے وہ پرائم منسٹر کے کمٹمنٹ پہ اور چیف آف آرمی اسٹاف کے کمٹمنٹ پہ، کہ انہوں نے کہا تھا کہ نئے سال میں ہم سنگل ڈیجٹ میں سب چیزوں کو لے آئیں گے. بلکہ ایون انہوں نے اور بھی چیزیں کہی تھی کہ بجلی کے ریٹ بھی کم کریں گے، گیس کے ریٹ بھی کم کریں گے. اب انہوں نے مین چیز یہ سب سے بڑا جو انٹرسٹ ریٹ کا جو معاملہ ہے ان کو کرنا چاہیے کم. اگر یہ سنگل ڈیجٹ میں نہیں لائے تو یہاں نئی انڈسٹری نہیں لگے گی. جیسا کہ آپ اگر کمپیریزن کریں اپنے نیبرنگ کنٹری سے تو انڈیا کے اندر جو ہے 6.5% انفلیشن ہے، انٹرسٹ ریٹ بھی 6.5% ہے. ہمارا 4.1 انفلیشن ہے اور ہمارا جو ہے 12% جو ہے انٹرسٹ ریٹ ہے. اگر یہ 4.1% نہیں کرتے تو ان کو 8% پہ لانا چاہیے تھا. اگر یہ 8% پہ لاتے تو آج تاجر برادری اور بزنس کمیونٹی کے جتنے سیکٹر کے لوگ ہیں وہ سارے اپریشیٹ کرتے. اور اگر یہ اس پہ لائیں گے تو میں سمجھتا ہوں نئی انویسٹمنٹ ہوگی، نئی انڈسٹری لگے گی. آپ مجھے بتائیں کہ کوئی انڈسٹری اگر لگاتا ہے بینک سے بورنگ کر کے تو کیا پہلے بینک کے لیے 12% کمانا ہے اس نے، پھر اس کے بعد اس کی کمائی شروع ہوگی؟ تو یہ پاسبل نہیں ہے. ایسا کاروبار کون سا ہے جس کے اندر آپ 15% یا 18% کمائیں؟ تو گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. اور پیسہ جب مارکیٹ میں سرکولیٹ کرے گا تو لوگوں کو روزگار ملے گا، لوگوں کے گھروں میں پیسہ جائے گا، اس طرح سب کے بزنس چلیں گے. تو ہم سمجھتے ہیں گورنمنٹ کو کنسیڈر کرنا چاہیے اور پرائم منسٹر کو اور سب جو بھی ہائی کمانڈز کے لوگ ہیں ان سب کو انوالو ہونا چاہیے. اور آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ وفاقی اردو یونیورسٹی کے ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن کی عدم ادائیگی. گورنر ہاؤس میں لگی امید کی گھنٹی سے ریٹائرڈ ملازمین کی امیدیں وابستہ. پینشن سے محروم ملازمین کا گورنر ہاؤس کا رخ. سینئر استاد ڈاکٹر توصیف احمد نے گورنر سندھ سے پینشن واجبات کی عدم ادائیگی سے متعلق مدد کی اپیل کر دی. اسی پر تفصیلات جان لیں گے سید زبیر راشد سے. بتائیے گا زبیر. ہاں جی بالکل، دیکھیے وفاقی اردو یونیورسٹی کے ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن کی عدم ادائیگی کا معاملہ وفاقی اردو یونیورسٹی کے ریٹائرڈ اساتذہ امید کی گھنٹی سے انہوں نے رجوع کر لیا. کئی ماہ سے ریٹائرڈ ملازمین پینشن سے محروم ہے. ڈاکٹر توصیف احمد کا یہ کہنا ہے، جبکہ سینئر استاد ڈاکٹر توصیف احمد نے گورنر سے پینشن واجبات کی عدم ادائیگی سے متعلق مدد کی اپیل کر دی. اردو یونیورسٹی انتظامیہ نے کانٹریکٹ پر بھرتی اساتذہ کو فارغ کیا، جو کہ سخت ناانصافی ہے. موقع پر موجود اساتذہ کا یہ کہنا تھا، جبکہ اساتذہ نے یہ بھی کہا کہ ہماری پینشن پچھلے کئی سالوں سے ادا نہیں کی گئی. ہمارے کئی ساتھی بربت علاج سہولیات نہ ملنے کے سبب جو ہے انتقال کر گئے ہیں. امید کی گھنٹی پر جو ہے آج اردو یونیورسٹی کے ریٹائرڈ ملازمین پہنچے ہیں، جن کے ہاتھوں میں بینر آویزاں کیے. انہوں نے پینشن کی ادائیگی کا مطالبہ کیا. ریٹائرڈ اساتذہ نے گورنر کامران کے نام خط بھی جمع کروایا. کامران کی پوری گورنر سے پینشن کے واجبات کی ادائیگی میں کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ زبیر راشد آپ کا.
49वीं कौमी स्नूकर चैंपियनशिप नेशनल बैंक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मुकाबले जारी। राउंड मैचेस के इख्तिताम के बाद प्री क्वार्टर फाइनल कल खेला जाएगा। चैंपियनशिप का फाइनल 1 फरवरी को खेला जाएगा। मजीद जानते हैं मोहम्मद हम्माद से। जी, बैंक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में 49वीं कौमी स्नूकर चैंपियनशिप के जो मुकाबले हैं वो खेले जा रहे हैं और आज राउंड के आखिरी मैचेस जो है वो यहाँ पर खेले जा रहे हैं, जबकि उसमें एक मैच है जो कि लाहौर के ओवैसुल्लाह ने जो है जीत कर जो है प्री क्वार्टर के लिए क्वालिफाई कर लिया। हमारे साथ मौजूद हैं, वैसे हम उनसे बात कर लेते हैं। जी माशाल्लाह, ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है नेशनल का। यहाँ से ही बंदा निकल के आगे जाता है और मैं समझता हूँ कि ये PBSA का, नेशनल बैंक का इसमें बहुत बड़ा हाथ है शेख आलमगीर साहब का, और प्रैक्टिस अच्छी जा रही है माशाल्लाह। आगे जो अच्छा खेलेगा वो जीतेगा इंशाल्लाह, देखते हैं। दूसरे इदारों को कोई मैसेज करना चाहेंगे कि वो भी ताउन करें नेशनल बैंक के अलावा, ताकि जो मज़ीद नए आने वाले खिलाड़ी हैं जो कतराते हैं कि वो पैसे कम मिलते हैं या पैसे नहीं मिल पाते तो वो फिर वो नहीं खेल पाते आगे, तो उनको कोई मैसेज देना चाहेंगे? हाँ, थोड़ा सा इशू है हमारे यहाँ पे, स्पॉन्सर वगैरह काम है। स्पॉन्सर जितने होंगे प्लेयर के लिए उतनी आसानी होगी। वैसे हमारे साथ मौजूद थे जिन्होंने प्री क्वार्टर के लिए जो है वो क्वालिफाई किया। कल से जो प्री क्वार्टर मैचेस का आगाज़ होगा, जिसमें 16 खिलाड़ी जो है वो मद्दे मुकाबल होंगे। उसके बाद फिर क्वार्टर के मैचेस शुरू होंगे और फिर फाइनल जो है वो 1 फरवरी को खेला जाएगा।